अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू अवर चैनल। आज हम बात करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल गाजी के सीज़न 2 के आने वाले एपिसोड के बारे में। तो जैसा कि आपने पिछली किस्त में देखा था कि जुलजान मंगोल सिपाहियों को चकमा देने में कामयाब हो जाता है और भागने लगता है, लेकिन उसे ठोकर लगती है और वो गिर जाता है। लेकिन जुलजान बहादुरी के साथ एक दो मंगोल सिपाहियों को ढा देता है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से जुलजान को वो पकड़ लेते हैं। तो इतने में अमीर सादातीन के सिपाही आ जाते हैं और मंगोल सिपाहियों के साथ लड़ते हैं और जुलजान की जान बचाते हैं। दूसरी तरफ सारम और उसके सिपाही जो कि तलाश में निकले होते हैं नोयान की, तो इतने में बामसी और दुआन आते हैं और कहते हैं कि भाई हमें कोई निशानात नहीं मिले। तो इतने में अमीर सादातीन के सिपाही आते हैं और कहते हैं सारम साहब से कि कारवां सराय में अमीर सादातीन आपका इंतज़ार कर रहे हैं और कहते हैं कि कोई ज़रूरी मामला है और वो आपसे मिलना चाहते हैं। सारम अपने सिपाहियों से कहता है कि कबीले वापस चले जाएं और दूसरे सिपाहियों से कहें कि वो तलाश में रहें। तो दूसरी तरफ आगे आप ये भी देखेंगे कि जुलजान को अमीर सादातीन के सिपाही पकड़ के लाते हैं कारवां सराय में। अमीर सादातीन जुलजान से कहते हैं तुम सुल्जूक सल्तनत के महफूज हाथों में हो, परेशान मत हो। और फिर अमीर सादातीन को पैक जुलजान से पूछते हैं कि तुम कौन हो और मंगोल सिपाहियों के साथ क्या कर रहे थे। और फिर जुलजान कहता है कि मैं काई कबीले के सुलेमान शाह का बेटा जुलजान हूँ और नोयान के सिपाही मुझे कत्ल करने वाले थे। और फिर जुलजान कहता है कि आपके सिपाहियों ने मुझे बचाया, आपका शुक्रिया। इस पर अमीर सादातीन कहता है कि तुम्हारे बाबा ने हमारी रियासत के लिए जो किया हम हमेशा उनकी कदर करते हैं। और फिर जुलजान पूछता है कि आप कौन हैं और फिर सादातीन जवाब देता है कि मैं रियासत का अमीर हूँ। तो दूसरी तरफ गनी और तुर्गत मंगोल सिपाहियों पर घात लगाकर बैठे होते हैं। तो इतने में नोयान का मेहमान आता है तो मंगोल सिपाही कहते हैं कि नोयान तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। और फिर तुर्गत और गनी उनके निशानात का पीछा करते हैं और फिर तुर्गत और गनी वो गार देख लेते हैं जिसमें नोयान और गुंजागुल होते हैं। गार में शहजादा शहीर के पास नोयान आता है और कहता है कि कुछ तुर्क सरदारान आए हैं और वो आपकी बैत करना चाहते हैं। सरदारान आते हैं और शहजादा शहीर के हाथ का बोसा लेते हैं। इस पर शहजादा शहीर कहता है मेरी हुक्मरानी में आपके कबीलों में अमन और इंसाफ कायम होगा। आगे आप ये भी देखेंगे कि सारम कारवां सराय में अमीर सादातीन के पास आता है और फिर सारम अमीर सादातीन से मिलता है। तो अमीर सादातीन सिपाहियों को हुक्म देता है कि वो जुलजान को भेजें। और फिर सारम और जुलजान एक दूसरे से मिलते हैं और फिर सारम जुलजान से पूछता है कि तुम नोयान के हाथों से कैसे निकले। इस पर अमीर सादातीन जवाब देता है कि मेरे कुछ सिपाही खोज में थे और उन्होंने जुलजान को बचाया। और फिर सारम कहता है कि शहजादा शहीर किधर है। जुलजान कहता है कि वो गार में कैद है। सारम पूछता है कि क्या गार का तुम्हें पता है। इस पर अमीर सादातीन जवाब देता है कि उन्होंने इसकी आंखों पर पट्टी बांधी थी। अगर मुझे पता होता कि गार कहाँ है तो मैं काफ़ी देर पहले निकल गया होता और नोयान से निमट चुका होता। तुर्गत और गनी छुपके से नोयान, शहजादा शहीर और गुंजागुल को देख रहे होते हैं। तुर्गत पुराने ख्यालों में गुम हो जाता है कि जब तुर्गत को और शहजादा शहीर को सलीबियों ने पकड़ा था। अमीर सादातीन को पैक सारम से कहता है कि जब तुम कबीले वापस जाओ और फिर उन्हें बताओ मेरे एहसानात के बारे में। और फिर अमीर सादातीन कहता है कि हिजरत के लिए अहलत की जगह सबसे बेहतर है। और फिर सारम जवाब देता है कि कबीले के सरदार भी अहलत की तरफ हिजरत करना चाहते हैं। और फिर अमीर सादातीन कहता है कि ये तो अच्छा हो गया, इस सूरत में फ़ौरन अपनी तैयारियां शुरू कर दें। और फिर जुलजान और सारम कारवां सराय से चले जाते हैं कबीले की जानिब। तो दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि तुर्गत और गनी घात लगाकर बैठे होते हैं, लेकिन मंगोल सिपाही तुर्गत को घेरे में ले लेते हैं। तुर्गत बड़ी बहादुरी के साथ काफ़ी सारे मंगोल सिपाहियों को मार देता है, लेकिन काफ़ी सारे मंगोल सिपाहियों की वजह से तुर्गत भी पकड़ा जाता है और मंगोल सिपाही नोयान की गार में तुर्गत को लेकर आते हैं। नोयान तुर्गत से पूछता है कि क्या किसी को पता है कि तुम यहाँ आए हो। इस पर तुर्गत जवाब देता है कि नहीं, लेकिन भाई जल्द तुम्हारे गरेबां पर हाथ डालेंगे। और फिर नोयान अपनी तलवार निकालता है और तुर्गत की गर्दन काटने वाला होता है। कारवां सराय में अमीर सादातीन के पास रियासत की तरफ से खत आता है। तो अमीर सादातीन दिल में सोचता है कि अर्तुगरुल, रियासत के कानून को ना मानने का तुम्हें हिसाब देना होगा। तो दूसरी तरफ अर्तुगरुल का एक बेटा पैदा होता है। इस पर तैमूर साहब और आरिफ साहब मुबारकबाद देते हैं अर्तुगरुल साहब को। और फिर अर्तुगरुल अपने बेटे को देखता है और शुक्र अदा करता है। और फिर अर्तुगरुल अपने बेटे का नाम बताता है जो कि सुलेमान शाह ने बताया होता है और वो अपने बच्चे का नाम गुंदुज रखता है। जुलजान और सारम कबीले वापस आते हैं और फिर सारम
اور زلجان بھی خیمے میں آ جاتے ہیں اور ارطغرل سے ملتے ہیں، اور ارطغرل زلجان سے پوچھتا ہے کہ تم نویان کے ہاتھوں سے کیسے نکلے۔ اس پر زلجان کہتا ہے کہ امیر سعادتین کے سپاہیوں نے مجھے بچایا ہے۔ اس پر ارطغرل حیران ہو جاتا ہے تو دوسری طرف نویان غار میں ترگت کی گردن کاٹنے والا ہوتا ہے، لیکن شہزادہ شہیر اسے روکتا ہے اور کہتا ہے کہ بطور سلطان میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ تلوار پیچھے کرو۔ شہزادہ کہتا ہے کہ منگول سپاہی 50 بھی مل جائیں تو وہ ترگت سپاہی کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس لیے میں ترگت سپاہی کو اپنی خدمات کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہوں۔ اس پر نویان کہتا ہے کہ میری تلوار آپ کے حکم کے تابع ہے۔ گنجا گل کہتی ہے کہ اگر ترگت سلطان کی بیعت کر لے تو ہم اپنی خدمات کے لیے اسے استعمال کریں گے، اور شہزادہ شہیر بھی کہتا ہے کہ ترگت جیسے بہادر سپاہی کو میں اپنی خدمات کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہوں اور اپنی فوج میں دیکھنا چاہتا ہوں، اور اگر ترگت میری بیعت نہیں کرتا تو جو بھی کرنا ہوا میں خود کروں گا۔ اس پر ترگت غصے میں کہتا ہے کہ بھاڑ میں جاؤ تم اور تمہاری سلطنت، اور پھر شہزادہ حکم دیتا ہے سپاہیوں کو کہ وہ ترگت کو باندھ دیں۔ گنجا گل پوچھتی ہے کہ کیا قبیلوں کو آپ نے خط لکھا ہے، اور پھر شہزادہ شہیر خط دے کر چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف قبیلے میں زلجان ساری کہانی بتاتا ہے کہ شہزادہ شہیر زندہ ہے۔ ارطغرل تیمور صاحب سے کہتا ہے کہ مجھے شک تھا کہ امیر سعادتین نے کوئی نہ کوئی چال چلنی ہے، اور اس نے سب سے بڑی چال زلجان کو بچا کر کی ہے، اور اس نے زلجان کی جان بچا کر ہم پر احسان کیا ہے۔ تو دوستو، کیسی لگی آپ کو ویڈیو؟ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرنا، چینل پر نئے آ رہے تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ ہم ارطغرل ڈرامے کے پورے سیزن لے کر آئیں گے، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو اوور چینل۔ آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل ارطغرل غازی کے سیزن 2 کے آنے والے ایپیسوڈ کے بارے میں۔ جیسا کہ آپ نے پچھلی قسط میں دیکھا تھا کہ زلجان منگول سپاہیوں کو چکمہ دینے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور بھاگنے لگتا ہے، لیکن اسے ٹھوکر لگتی ہے اور وہ گر جاتا ہے، لیکن زلجان بہادری کے ساتھ 1-2 منگول سپاہیوں کو ڈھا دیتا ہے، لیکن کافی زیادہ ہونے کی وجہ سے زلجان کو وہ پکڑ لیتے ہیں۔ تو اتنے میں امیر سعادتین کے سپاہی آ جاتے ہیں اور منگول سپاہیوں کے ساتھ لڑتے ہیں اور زلجان کی جان بچاتے ہیں۔ دوسری طرف سارم اور اس کے سپاہی جو کہ تلاش میں نکلے ہوتے ہیں نویان کی، تو اتنے میں بامسی اور دوان آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں کوئی نشانات نہیں ملے۔ تو اتنے میں امیر سعادتین کے سپاہی آتے ہیں اور کہتے ہیں سارم صاحب سے کہ کارواں سرائے میں امیر سعادتین آپ کا انتظار کر رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ کوئی ضروری معاملہ ہے اور وہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ سارم اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے کہ قبیلے واپس چلے جائیں اور دوسرے سپاہیوں سے کہیں کہ وہ تلاش میں رہیں۔ تو دوسری طرف آگے آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ زلجان کو امیر سعادتین کے سپاہی پکڑ کے لاتے ہیں کارواں سرائے میں۔ امیر سعادتین زلجان سے کہتے ہیں تم سلجوق سلطنت کے محفوظ ہاتھوں میں ہو، پریشان مت ہو۔ اور پھر امیر سعادتین کو بیک زلجان سے پوچھتے ہیں کہ تم کون ہو اور منگول سپاہیوں کے ساتھ کیا کر رہے تھے، اور پھر زلجان کہتا ہے کہ میں کائی قبیلے کے سلیمان شاہ کا بیٹا زلجان ہوں، اور نویان کے سپاہی مجھے قتل کرنے والے تھے۔ اور پھر زلجان کہتا ہے کہ آپ کے سپاہیوں نے مجھے بچایا، آپ کا شکریہ۔ اس پر امیر سعادتین کہتا ہے کہ تمہارے بابا نے ہماری ریاست کے لیے جو کیا ہم ہمیشہ ان کی قدر کرتے ہیں۔ اور پھر زلجان پوچھتا ہے کہ آپ کون ہیں، اور پھر سعادتین جواب دیتا ہے کہ میں ریاست کا امیر ہوں۔ تو دوسری طرف غنی اور ترگت منگول سپاہیوں پر گھات لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو اتنے میں نویان کا مہمان آتا ہے تو منگول سپاہی کہتے ہیں کہ نویان تمہارا انتظار کر رہا ہے، اور پھر ترگت اور غنی ان کے نشانات کا پیچھا کرتے ہیں، اور پھر ترگت اور غنی وہ غار دیکھ لیتے ہیں جس میں نویان اور گنجا گل ہوتے ہیں۔ غار میں شہزادہ شہیر کے پاس نویان آتا ہے اور کہتا ہے کہ کچھ ترک سرداران آئے ہیں اور وہ آپ کی بیعت کرنا چاہتے ہیں۔ سرداران آتے ہیں اور شہزادہ شہیر کے ہاتھ کا بوسہ لیتے ہیں۔ اس پر شہزادہ شہیر کہتا ہے میری حکمرانی میں آپ کے قبیلوں میں امن اور انصاف قائم ہوگا۔ آگے آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ سارم کارواں سرائے میں امیر سعادتین کے پاس آتا ہے، اور پھر سارم امیر سعادتین سے ملتا ہے تو امیر سعادتین سپاہیوں کو حکم دیتا ہے کہ وہ زلجان کو بھیجیں، اور پھر سارم اور زلجان ایک دوسرے سے ملتے ہیں، اور پھر سارم زلجان سے پوچھتا ہے کہ تم نویان کے ہاتھوں سے کیسے نکلے۔ اس پر امیر سعادتین جواب دیتا ہے کہ میرے کچھ سپاہی کھوج میں تھے اور انہوں نے زلجان کو بچایا۔ اور پھر سارم کہتا ہے کہ شہزادہ شہیر کدھر ہے؟ زلجان کہتا ہے کہ وہ غار میں قید ہے۔ سارم پوچھتا ہے کہ کیا غار کا تمہیں پتہ ہے؟ اس پر امیر سعادتین جواب دیتا ہے کہ انہوں نے اس کی آنکھوں پر پٹی باندھی تھی۔ اگر مجھے پتہ ہوتا کہ غار کہاں ہے تو میں کافی دیر پہلے نکل گیا ہوتا اور نویان سے نمٹ چکا ہوتا۔ ترگت اور غنی چھپکے سے نویان، شہزادہ شہیر اور گنجا گل کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ترگت پرانے خیالوں میں گم ہو جاتا ہے کہ جب ترگت کو
और शहजादा शहीर को सलीबियों ने पकड़ा था। अमीर सादतीन को पैक सारम से कहता है कि जब तुम कबीले वापस जाओ और फिर उन्हें बताओ मेरे एहसानात के बारे में। और फिर अमीर सादतीन कहता है कि हिजरत के लिए अहलत की जगह सबसे बेहतर है। और फिर सारम जवाब देता है कि कबीले के सरदार भी अहलत की तरफ हिजरत करना चाहते हैं। और फिर अमीर सादतीन कहता है कि ये तो अच्छा हो गया, इस सूरत में फ़ौरन अपनी तैयारियां शुरू कर दें। और फिर जुलजान और सारम कारवां सराय से चले जाते हैं कबीले की जानिब। तो दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि तुर्गत और गनी घात लगाकर बैठे होते हैं, लेकिन मंगोल सिपाही तुर्गत को घेरे में ले लेते हैं। तुर्गत बड़ी बहादुरी के साथ काफ़ी सारे मंगोल सिपाहियों को मार देता है, लेकिन काफ़ी सारे मंगोल सिपाहियों की वजह से तुर्गत भी पकड़ा जाता है। और मंगोल सिपाही नोयान की गार में तुर्गत को लेकर आते हैं। नोयान तुर्गत से पूछता है कि क्या किसी को पता है कि तुम यहाँ आए हो। इस पर तुर्गत जवाब देता है कि नहीं, लेकिन भाई जल्द तुम्हारे गरेबां पर हाथ डालेंगे। और फिर नोयान अपनी तलवार निकालता है और तुर्गत की गर्दन काटने वाला होता है। कारवां सराय में अमीर सादतीन के पास रियासत की तरफ से ख़त आता है। तो अमीर सादतीन दिल में सोचता है कि अर्तुगरुल, रियासत के कानून को ना मानने का तुम्हें हिसाब देना होगा। तो दूसरी तरफ अर्तुगरुल का एक बेटा पैदा होता है। इस पर तैमूर साहब और आरिफ साहब मुबारकबाद देते हैं अर्तुगरुल साहब को। और फिर अर्तुगरुल अपने बेटे को देखता है और शुक्र अदा करता है। और फिर अर्तुगरुल अपने बेटे का नाम बताता है जो कि सुलेमान शाह ने बताया होता है, और वो अपने बच्चे का नाम गुंदुज रखता है। जुलजान और सारम कबीले वापस आते हैं और फिर सारम और जुलजान भी खेमे में आ जाते हैं और अर्तुगरुल से मिलते हैं। और अर्तुगरुल जुलजान से पूछता है कि तुम नोयान के हाथों से कैसे निकले। इस पर जुलजान कहता है कि अमीर सादतीन के सिपाहियों ने मुझे बचाया है। इस पर अर्तुगरुल हैरान हो जाता है। तो दूसरी तरफ नोयान गार में तुर्गत की गर्दन काटने वाला होता है, लेकिन शहजादा शहीर उसे रोकता है और कहता है कि बतौर सुल्तान मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि तलवार पीछे करो। शहजादा कहता है कि मंगोल सिपाही 50 भी मिल जाएं तो वो तुर्गत सिपाही का मुकाबला नहीं कर सकते, इसलिए मैं तुर्गत सिपाही को अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल करना चाहता हूँ। इस पर नोयान कहता है कि मेरी तलवार आपके हुक्म के ताबे है। गुंजागुल कहती है कि अगर तुर्गत सुल्तान की बैत कर ले तो हम अपनी खिदमत के लिए इसे इस्तेमाल करेंगे। और शहजादा शहीर भी कहता है कि तुर्गत जैसे बहादुर सिपाही को मैं अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल करना चाहता हूँ और अपनी फ़ौज में देखना चाहता हूँ। और अगर तुर्गत मेरी बैत नहीं करता तो जो भी करना हुआ मैं खुद करूँगा। इस पर तुर्गत गुस्से में कहता है कि भाड़ में जाओ तुम और तुम्हारी सल्तनत। और फिर शहजादा हुक्म देता है सिपाहियों को कि वो तुर्गत को बांध दें। गुंजागुल पूछती है कि क्या कबीलों को आपने ख़त लिखा है, और फिर शहजादा शहीर ख़त देकर चला जाता है। दूसरी तरफ कबीले में जुलजान सारी कहानी बताता है कि शहजादा शहीर जिंदा है। अर्तुगरुल तैमूर साहब से कहता है कि मुझे शक था कि अमीर सादतीन ने कोई ना कोई चाल चलनी है, और उसने सबसे बड़ी चाल जुलजान को बचाकर की है, और उसने जुलजान की जान बचाकर हम पर एहसान किया है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पर नए आ रहे तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि हम अर्तुगरुल ड्रामे के पूरे सीज़न लेकर आएंगे। और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू अवर चैनल। आज हम बात करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल गाजी के सीज़न 2 के आने वाले एपिसोड के बारे में। तो जैसा कि आपने पिछली किस्त में देखा था कि जुलजान मंगोल सिपाहियों को चकमा देने में कामयाब हो जाता है और भागने लगता है, लेकिन उसे ठोकर लगती है और वो गिर जाता है। लेकिन जुलजान बहादुरी के साथ 1-2 मंगोल सिपाहियों को ढा देता है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से जुलजान को वो पकड़ लेते हैं। तो इतने में अमीर सादतीन के सिपाही आ जाते हैं और मंगोल सिपाहियों के साथ लड़ते हैं और जुलजान की जान बचाते हैं। दूसरी तरफ सारम और उसके सिपाही जो कि तलाश में निकले होते हैं नोयान की, तो इतने में बामसी और दुआन आते हैं और कहते हैं कि भाई हमें कोई निशानात नहीं मिले। तो इतने में अमीर सादतीन के सिपाही आते हैं और कहते हैं सारम साहब से कि कारवां सराय में अमीर सादतीन आपका इंतज़ार कर रहे हैं और कहते हैं कि कोई ज़रूरी मामला है और वो आपसे मिलना चाहते हैं। सारम अपने सिपाहियों से कहता है कि कबीले वापस चले जाएं और दूसरे सिपाहियों से कहें कि वो तलाश में रहें। तो दूसरी तरफ आगे आप ये भी देखेंगे कि जुलजान को अमीर सादतीन के सिपाही पकड़ के लाते हैं कारवां सराय में। अमीर सादतीन जुलजान से कहते हैं तुम सुल्जूक सल्तनत के महफूज हाथों में हो, परेशान मत हो। और फिर अमीर सादतीन को पैक जुलजान से पूछते हैं कि तुम कौन हो और मंगोल सिपाहियों के साथ क्या कर रहे थे। और फिर जुलजान कहता है कि मैं काई कबीले के सुलेमान शाह का बेटा जुलजान हूँ और नोयान के सिपाही मुझे कत्ल करने वाले थे। और फिर जुलजान कहता है कि आपके सिपाहियों ने मुझे बचाया, आपका शुक्रिया। इस पर अमीर सादतीन कहता है कि तुम्हारे बाबा ने हमारी रियासत के लिए जो किया
ہم ہمیشہ ان کی قدر کرتے ہیں۔ اور پھر زلجان پوچھتا ہے کہ آپ کون ہیں؟ اور پھر سعادتین جواب دیتا ہے کہ میں ریاست کا امیر ہوں۔ تو دوسری طرف غنی اور ترگت منگول سپاہیوں پر گھات لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو اتنے میں نویان کا مہمان آتا ہے تو منگول سپاہی کہتے ہیں کہ نویان تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ اور پھر ترگت اور غنی ان کے نشانات کا پیچھا کرتے ہیں، اور پھر ترگت اور غنی وہ غار دیکھ لیتے ہیں جس میں نویان اور گنجا گل ہوتے ہیں۔ غار میں شہزادہ شہیر کے پاس نویان آتا ہے اور کہتا ہے کہ کچھ ترک سرداران آئے ہیں اور وہ آپ کی بیعت کرنا چاہتے ہیں۔ سرداران آتے ہیں اور شہزادہ شہیر کے ہاتھ کا بوسہ لیتے ہیں۔ اس پر شہزادہ شہیر کہتا ہے میری حکمرانی میں آپ کے قبیلوں میں امن اور انصاف قائم ہوگا۔ آگے آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ سارم کارواں سرائے میں امیر سعادتین کے پاس آتا ہے، اور پھر سارم امیر سعادتین سے ملتا ہے تو امیر سعادتین سپاہیوں کو حکم دیتا ہے کہ وہ زلجان کو بھیجیں۔ اور پھر سارم اور زلجان ایک دوسرے سے ملتے ہیں، اور پھر سارم زلجان سے پوچھتا ہے کہ تم نویان کے ہاتھوں سے کیسے نکلے؟ اس پر امیر سعادتین جواب دیتا ہے کہ میرے کچھ سپاہی کھوج میں تھے اور انہوں نے زلجان کو بچایا۔ اور پھر سارم کہتا ہے کہ شہزادہ شہیر کدھر ہے؟ زلجان کہتا ہے کہ وہ غار میں قید ہے۔ سارم پوچھتا ہے کہ کیا غار کا تمہیں پتہ ہے؟ اس پر امیر سعادتین جواب دیتا ہے کہ انہوں نے اس کی آنکھوں پر پٹی باندھی تھی۔ اگر مجھے پتہ ہوتا کہ غار کہاں ہے تو میں کافی دیر پہلے نکل گیا ہوتا اور نویان سے نمٹ چکا ہوتا۔ ترگت اور غنی چھپکے سے نویان، شہزادہ شہیر اور گنجا گل کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ترگت پرانے خیالوں میں گم ہو جاتا ہے کہ جب ترگت کو اور شہزادہ شہیر کو صلیبیوں نے پکڑا تھا۔ امیر سعادتین کو پیک سارم سے کہتا ہے کہ جب تم قبیلے واپس جاؤ اور پھر انہیں بتاؤ میرے احسانات کے بارے میں۔ اور پھر امیر سعادتین کہتا ہے کہ ہجرت کے لیے اہلیت کی جگہ سب سے بہتر ہے۔ اور پھر سارم جواب دیتا ہے کہ قبیلے کے سردار بھی اہلیت کی طرف ہجرت کرنا چاہتے ہیں۔ اور پھر امیر سعادتین کہتا ہے کہ یہ تو اچھا ہو گیا، اس صورت میں فوراً اپنی تیاریاں شروع کر دیں۔ اور پھر زلجان اور سارم کارواں سرائے سے چلے جاتے ہیں قبیلے کی جانب۔ تو دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ ترگت اور غنی گھات لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن منگول سپاہی ترگت کو گھیرے میں لے لیتے ہیں۔ ترگت بڑی بہادری کے ساتھ کافی سارے منگول سپاہیوں کو مار دیتا ہے، لیکن کافی سارے منگول سپاہیوں کی وجہ سے ترگت بھی پکڑا جاتا ہے، اور منگول سپاہی نویان کی غار میں ترگت کو لے کر آتے ہیں۔ نویان ترگت سے پوچھتا ہے کہ کیا کسی کو پتہ ہے کہ تم یہاں آئے ہو؟ اس پر ترگت جواب دیتا ہے کہ نہیں، لیکن بھائی جلد تمہارے گریباں پر ہاتھ ڈالیں گے۔ اور پھر نویان اپنی تلوار نکالتا ہے اور ترگت کی گردن کاٹنے والا ہوتا ہے۔ کارواں سرائے میں امیر سعادتین کے پاس ریاست کی طرف سے خط آتا ہے، تو امیر سعادتین دل میں سوچتا ہے کہ ارطغرل، ریاست کے قانون کو نہ ماننے کا تمہیں حساب دینا ہوگا۔ تو دوسری طرف ارطغرل کا ایک بیٹا پیدا ہوتا ہے۔ اس پر تیمور صاحب اور عارف صاحب مبارکباد دیتے ہیں ارطغرل صاحب کو، اور پھر ارطغرل اپنے بیٹے کو دیکھتا ہے اور شکر ادا کرتا ہے۔ اور پھر ارطغرل اپنے بیٹے کا نام بتاتا ہے جو کہ سلیمان شاہ نے بتایا ہوتا ہے، اور وہ اپنے بچے کا نام گندوز رکھتا ہے۔ زلجان اور سارم قبیلے واپس آتے ہیں، اور پھر سارم اور زلجان بھی خیمے میں آ جاتے ہیں اور ارطغرل سے ملتے ہیں۔ اور ارطغرل زلجان سے پوچھتا ہے کہ تم نویان کے ہاتھوں سے کیسے نکلے؟ اس پر زلجان کہتا ہے کہ امیر سعادتین کے سپاہیوں نے مجھے بچایا ہے۔ اس پر ارطغرل حیران ہو جاتا ہے۔ تو دوسری طرف نویان غار میں ترگت کی گردن کاٹنے والا ہوتا ہے، لیکن شہزادہ شہیر اسے روکتا ہے اور کہتا ہے کہ بطور سلطان میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ تلوار پیچھے کرو۔ شہزادہ کہتا ہے کہ منگول سپاہی 50 بھی مل جائیں تو وہ ترگت سپاہی کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس لیے میں ترگت سپاہی کو اپنی خدمات کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہوں۔ اس پر نویان کہتا ہے کہ میری تلوار آپ کے حکم کے تابع ہے۔ گنجا گل کہتی ہے کہ اگر ترگت سلطان کی بیعت کر لے تو ہم اپنی خدمات کے لیے اسے استعمال کریں گے۔ اور شہزادہ شہیر بھی کہتا ہے کہ ترگت جیسے بہادر سپاہی کو میں اپنی خدمات کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہوں اور اپنی فوج میں دیکھنا چاہتا ہوں، اور اگر ترگت میری بیعت نہیں کرتا تو جو بھی کرنا ہوا میں خود کروں گا۔ اس پر ترگت غصے میں کہتا ہے کہ بھاڑ میں جاؤ تم اور تمہاری سلطنت۔ اور پھر ایک شہزادہ حکم دیتا ہے سپاہیوں کو کہ وہ ترگت کو باندھ دیں۔ گنجا گل پوچھتی ہے کہ کیا قبیلوں کو آپ نے خط لکھا ہے؟ اور پھر شہزادہ شہیر خط دے کر چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف قبیلے میں زلجان ساری کہانی بتاتا ہے کہ شہزادہ شہیر زندہ ہے۔ ارطغرل تیمور صاحب سے کہتا ہے کہ مجھے شک تھا کہ امیر سعادتین نے کوئی نہ کوئی چال چلنی ہے، اور اس نے سب سے بڑی چال زلجان کو بچا کر کی ہے، اور اس نے زلجان کی جان بچا کر ہم پر احسان کیا ہے۔ تو دوستو کیسی لگی آپ کو ویڈیو؟ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرنا، چینل پر نئے آ رہے تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ ہم ارطغرل ڈرامے کے پورے سیزن لے کر آئیں گے، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू अवर चैनल। आज हम बात करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल गाजी के सीज़न 2 के आने वाले एपिसोड के बारे में। तो जैसा कि आपने पिछली किस्त में देखा था कि जुलजान मंगोल सिपाहियों को चकमा देने में कामयाब हो जाता है और भागने लगता है, लेकिन उसे ठोकर लगती है और वो गिर जाता है। लेकिन जुलजान बहादुरी के साथ एक दो मंगोल सिपाहियों को ढा देता है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से जुलजान को वो पकड़ लेते हैं। तो इतने में अमीर सादतदीन के सिपाही आ जाते हैं और मंगोल सिपाहियों के साथ लड़ते हैं और जुलजान की जान बचाते हैं। दूसरी तरफ सारम और उसके सिपाही जो कि तलाश में निकले होते हैं नोयान की, तो इतने में बामसी और दुआन आते हैं और कहते हैं कि भाई हमें कोई निशानात नहीं मिले। तो इतने में अमीर सादतदीन के सिपाही आते हैं और कहते हैं सारम साहब से कि कारवां सराय में अमीर सादतदीन आपका इंतज़ार कर रहे हैं और कहते हैं कि कोई ज़रूरी मामला है और वो आपसे मिलना चाहते हैं। सारम अपने सिपाहियों से कहता है कि कबीले वापस चले जाएं और दूसरे सिपाहियों से कहें कि वो तलाश में रहें। तो दूसरी तरफ आगे आप ये भी देखेंगे कि जुलजान को अमीर सादतदीन के सिपाही पकड़ के लाते हैं कारवां सराय में। अमीर सादतदीन जुलजान से कहते हैं तुम सुल्जूक सल्तनत के महफूज हाथों में हो, परेशान मत हो। और फिर अमीर सादतदीन को पैक जुलजान से पूछते हैं कि तुम कौन हो और मंगोल सिपाहियों के साथ क्या कर रहे थे। और फिर जुलजान कहता है कि मैं काई कबीले के सुलेमान शाह का बेटा जुलजान हूँ और नोयान के सिपाही मुझे कत्ल करने वाले थे। और फिर जुलजान कहता है कि आपके सिपाहियों ने मुझे बचाया, आपका शुक्रिया। इस पर अमीर सादतदीन कहता है कि तुम्हारे बाबा ने हमारी रियासत के लिए जो किया हम हमेशा उनकी कदर करते हैं। और फिर जुलजान पूछता है कि आप कौन हैं और फिर सादतदीन जवाब देता है कि मैं रियासत का अमीर हूँ। तो दूसरी तरफ गनी और तुर्गत मंगोल सिपाहियों पर घात लगाकर बैठे होते हैं। तो इतने में नोयान का मेहमान आता है तो मंगोल सिपाही कहते हैं कि नोयान तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। और फिर तुर्गत और गनी उनके निशानात का पीछा करते हैं और फिर तुर्गत और गनी वो गार देख लेते हैं जिसमें नोयान और गुंजागुल होते हैं। गार में शहजादा शहीर के पास नोयान आता है और कहता है कि कुछ तुर्क सरदारान आए हैं और वो आपकी बैत करना चाहते हैं। सरदारान आते हैं और शहजादा शहीर के हाथ का बोसा लेते हैं। इस पर शहजादा शहीर कहता है मेरी हुक्मरानी में आपके कबीलों में अमन और इंसाफ कायम होगा। आगे आप ये भी देखेंगे कि सारम कारवां सराय में अमीर सादतदीन के पास आता है और फिर सारम अमीर सादतदीन से मिलता है। तो अमीर सादतदीन सिपाहियों को हुक्म देता है कि वो जुलजान को भेजें। और फिर सारम और जुलजान एक दूसरे से मिलते हैं और फिर सारम जुलजान से पूछता है कि तुम नोयान के हाथों से कैसे निकले। इस पर अमीर सादतदीन जवाब देता है कि मेरे कुछ सिपाही खोज में थे और उन्होंने जुलजान को बचाया। और फिर सारम कहता है कि शहजादा शहीर किधर है। जुलजान कहता है कि वो गार में कैद है। सारम पूछता है कि क्या गार का तुम्हें पता है। इस पर अमीर सादतदीन जवाब देता है कि उन्होंने इसकी आंखों पर पट्टी बांधी थी। अगर मुझे पता होता कि गार कहाँ है तो मैं काफ़ी देर पहले निकल गया होता और नोयान से निमट चुका होता। तुर्गत और गनी छुपके से नोयान, शहजादा शहीर और गुंजागुल को देख रहे होते हैं। तुर्गत पुराने ख्यालों में गुम हो जाता है कि जब तुर्गत को और शहजादा शहीर को सलीबियों ने पकड़ा था। अमीर सादतदीन को पैक सारम से कहता है कि जब तुम कबीले वापस जाओ और फिर उन्हें बताओ मेरे एहसानात के बारे में। और फिर अमीर सादतदीन कहता है कि हिजरत के लिए अहलत की जगह सबसे बेहतर है। और फिर सारम जवाब देता है कि कबीले के सरदार भी अहलत की तरफ हिजरत करना चाहते हैं। और फिर अमीर सादतदीन कहता है कि ये तो अच्छा हो गया, इस सूरत में फ़ौरन अपनी तैयारियां शुरू कर दें। और फिर जुलजान और सारम कारवां सराय से चले जाते हैं कबीले की जानिब। तो दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि तुर्गत और गनी घात लगाकर बैठे होते हैं, लेकिन मंगोल सिपाही तुर्गत को घेरे में ले लेते हैं। तुर्गत बड़ी बहादुरी के साथ काफ़ी सारे मंगोल सिपाहियों को मार देता है, लेकिन काफ़ी सारे मंगोल सिपाहियों की वजह से तुर्गत भी पकड़ा जाता है और मंगोल सिपाही नोयान की गार में तुर्गत को लेकर आते हैं। नोयान तुर्गत से पूछता है कि क्या किसी को पता है कि तुम यहाँ आए हो। इस पर तुर्गत जवाब देता है कि नहीं, लेकिन भाई जल्द तुम्हारे गरिबा पर हाथ डालेंगे। और फिर नोयान अपनी तलवार निकालता है और तुर्गत की गर्दन काटने वाला होता है। कारवां सराय में अमीर सादतदीन के पास रियासत की तरफ से ख़त आता है। तो अमीर सादतदीन दिल दिल में सोचता है कि अर्तुगरुल, रियासत के कानून को ना मानने का तुम्हें हिसाब देना होगा। तो दूसरी तरफ अर्तुगरुल का एक बेटा पैदा होता है। इस पर तैमूर साहब और आरिफ साहब मुबारकबाद देते हैं अर्तुगरुल साहब को। और फिर अर्तुगरुल अपने बेटे को देखता है और शुक्र अदा करता है। और फिर अर्तुगरुल अपने बेटे का नाम बताता है जो कि सुलेमान शाह ने बताया होता है और वो अपने बच्चे का नाम गुंदुज रखता है। जुलजान और सारम कबीले वापस आते हैं और फिर सारम और जुलजान भी खेमे में आ जाते हैं और अर्तुगरुल से मिलते हैं।
اور ارطغرل زلجان سے پوچھتا ہے کہ تم نویان کے ہاتھوں سے کیسے نکلے۔ اس پر زلجان کہتا ہے کہ امیر سعادت ان کے سپاہیوں نے مجھے بچایا ہے۔ اس پر ارطغرل حیران ہو جاتا ہے تو دوسری طرف نویان غار میں ترگت کی گردن کاٹنے والا ہوتا ہے، لیکن شہزادہ شہیر اسے روکتا ہے اور کہتا ہے کہ بطور سلطان میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ تلوار پیچھے کرو۔ شہزادہ کہتا ہے کہ منگول سپاہی 50 بھی مل جائیں تو وہ ترگت سپاہی کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس لیے میں ترگت سپاہی کو اپنی خدمات کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہوں۔ اس پر نویان کہتا ہے کہ میری تلوار آپ کے حکم کے تابع ہے۔ گنجا گل کہتی ہے کہ اگر ترگت سلطان کی بیعت کر لے تو ہم اپنی خدمات کے لیے اسے استعمال کریں گے، اور شہزادہ شہیر بھی کہتا ہے کہ ترگت جیسے بہادر سپاہی کو میں اپنی خدمات کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہوں اور اپنی فوج میں دیکھنا چاہتا ہوں، اور اگر ترگت میری بیعت نہیں کرتا تو جو بھی کرنا ہوا میں خود کروں گا۔ اس پر ترگت غصے میں کہتا ہے کہ بھاڑ میں جاؤ تم اور تمہاری سلطنت، اور پھر شہزادہ حکم دیتا ہے سپاہیوں کو کہ وہ ترگت کو باندھ دیں۔ گنجا گل پوچھتی ہے کہ کیا قبیلوں کو آپ نے خط لکھا ہے، اور پھر شہزادہ شہیر خط دے کر چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف قبیلے میں زلجان ساری کہانی بتاتا ہے کہ شہزادہ شہیر زندہ ہے۔ ارطغرل تیمور صاحب سے کہتا ہے کہ مجھے شک تھا کہ امیر سعادت نے کوئی نہ کوئی چال چلنی ہے، اور اس نے سب سے بڑی چال زلجان کو بچا کر کی ہے، اور اس نے زلجان کی جان بچا کر ہم پر احسان کیا ہے۔ تو دوستو کیسی لگی آپ کو ویڈیو؟ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرنا، چینل پر نئے آ رہے تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ ہم ارطغرل ڈرامے کے پورے سیزن لے کر آئیں گے، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو اوور چینل۔ آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل ارطغرل غازی کے سیزن 2 کے آنے والی ایپیسوڈ کے بارے میں۔ جیسا کہ آپ نے پچھلی قسط میں دیکھا تھا کہ زلجان منگول سپاہیوں کو چکمہ دینے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور بھاگنے لگتا ہے، لیکن اسے ٹھوکر لگتی ہے اور وہ گر جاتا ہے، لیکن زلجان بہادری کے ساتھ 1-2 منگول سپاہیوں کو ڈھا دیتا ہے، لیکن کافی زیادہ ہونے کی وجہ سے زلجان کو وہ پکڑ لیتے ہیں۔ تو اتنے میں امیر سعادت ان کے سپاہی آ جاتے ہیں اور منگول سپاہیوں کے ساتھ لڑتے ہیں اور زلجان کی جان بچاتے ہیں۔ دوسری طرف سارم اور اس کے سپاہی جو کہ تلاش میں نکلے ہوتے ہیں نویان کی، تو اتنے میں بامسی اور دوان آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں کوئی نشانات نہیں ملے۔ تو اتنے میں امیر سعادت ان کے سپاہی آتے ہیں اور کہتے ہیں سارم صاحب سے کہ کارواں سرائے میں امیر سعادت آپ کا انتظار کر رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ کوئی ضروری معاملہ ہے اور وہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ سارم اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے کہ قبیلے واپس چلے جائیں اور دوسرے سپاہیوں سے کہیں کہ وہ تلاش میں رہیں۔ تو دوسری طرف آگے آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ زلجان کو امیر سعادت ان کے سپاہی پکڑ کے لاتے ہیں کارواں سرائے میں۔ امیر سعادت ان زلجان سے کہتے ہیں تم سلجوق سلطنت کے محفوظ ہاتھوں میں ہو، پریشان مت ہو۔ اور پھر امیر سعادت ان کو پیک زلجان سے پوچھتے ہیں کہ تم کون ہو اور منگول سپاہیوں کے ساتھ کیا کر رہے تھے، اور پھر زلجان کہتا ہے کہ میں کائی قبیلے کے سلیمان شاہ کا بیٹا زلجان ہوں، اور نویان کے سپاہی مجھے قتل کرنے والے تھے، اور پھر زلجان کہتا ہے کہ آپ کے سپاہیوں نے مجھے بچایا، آپ کا شکریہ۔ اس پر امیر سعادت کہتا ہے کہ تمہارے بابا نے ہماری ریاست کے لیے جو کیا ہم ہمیشہ ان کی قدر کرتے ہیں، اور پھر زلجان پوچھتا ہے کہ آپ کون ہیں، اور پھر سعادت جواب دیتا ہے کہ میں ریاست کا امیر ہوں۔ تو دوسری طرف غنی اور ترگت منگول سپاہیوں پر گھات لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو اتنے میں نویان کا مہمان آتا ہے تو منگول سپاہی کہتے ہیں کہ نویان تمہارا انتظار کر رہا ہے، اور پھر ترگت اور غنی ان کے نشانات کا پیچھا کرتے ہیں، اور پھر ترگت اور غنی وہ غار دیکھ لیتے ہیں جس میں نویان اور گنجا گل ہوتے ہیں۔ غار میں شہزادہ شہیر کے پاس نویان آتا ہے اور کہتا ہے کہ کچھ ترک سرداران آئے ہیں اور وہ آپ کی بیعت کرنا چاہتے ہیں۔ سرداران آتے ہیں اور شہزادہ شہیر کے ہاتھ کا بوسہ لیتے ہیں۔ اس پر شہزادہ شہیر کہتا ہے میری حکمرانی میں آپ کے قبیلوں میں امن اور انصاف قائم ہوگا۔ آگے آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ سارم کارواں سرائے میں امیر سعادت ان کے پاس آتا ہے، اور پھر سارم امیر سعادت ان سے ملتا ہے تو امیر سعادت ان سپاہیوں کو حکم دیتا ہے کہ وہ زلجان کو بھیجیں، اور پھر سارم اور زلجان ایک دوسرے سے ملتے ہیں، اور پھر سارم زلجان سے پوچھتا ہے کہ تم نویان کے ہاتھوں سے کیسے نکلے۔ اس پر امیر سعادت جواب دیتا ہے کہ میرے کچھ سپاہی کھوج میں تھے اور انہوں نے زلجان کو بچایا، اور پھر سارم کہتا ہے کہ شہزادہ شہیر کدھر ہے۔ زلجان کہتا ہے کہ وہ غار میں قید ہے۔ سارم پوچھتا ہے کہ کیا غار کا تمہیں پتہ ہے؟ اس پر امیر سعادت جواب دیتا ہے کہ انہوں نے اس کی آنکھوں پر پٹی باندھی تھی۔ اگر مجھے پتہ ہوتا کہ غار کہاں ہے تو میں کافی دیر پہلے نکل گیا ہوتا اور نویان سے نمٹ چکا ہوتا۔ ترگت اور غنی چھپکے سے نویان، شہزادہ شہیر اور گنجا گل کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ترگت پرانے خیالوں میں گم ہو جاتا ہے کہ جب ترگت کو اور شہزادہ شہیر کو صلیبیوں نے پکڑا تھا۔
अमीर सादतीन को पैक सारम से कहता है कि जब तुम कबीले वापस जाओ और फिर उन्हें बताओ मेरे एहसानात के बारे में। और फिर अमीर सादतीन कहता है कि हिजरत के लिए अहलत की जगह सबसे बेहतर है। और फिर सारम जवाब देता है कि कबीले के सरदार भी अहलत की तरफ हिजरत करना चाहते हैं। और फिर अमीर सादतीन कहता है कि ये तो अच्छा हो गया, इस सूरत में फ़ौरन अपनी तैयारियां शुरू कर दें। और फिर जुलजान और सारम कारवां सराय से चले जाते हैं कबीले की जानिब। तो दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि तुर्गत और गनी घात लगाकर बैठे होते हैं, लेकिन मंगोल सिपाही तुर्गत को घेरे में ले लेते हैं। तुर्गत बड़ी बहादुरी के साथ काफ़ी सारे मंगोल सिपाहियों को मार देता है, लेकिन काफ़ी सारे मंगोल सिपाहियों की वजह से तुर्गत भी पकड़ा जाता है। और मंगोल सिपाही नोयान की गार में तुर्गत को लेकर आते हैं। नोयान तुर्गत से पूछता है कि क्या किसी को पता है कि तुम यहाँ आए हो। इस पर तुर्गत जवाब देता है कि नहीं, लेकिन भाई जल्द तुम्हारे गरिबा पर हाथ डालेंगे। और फिर नोयान अपनी तलवार निकालता है और तुर्गत की गर्दन काटने वाला होता है। कारवां सराय में अमीर सादतीन के पास रियासत की तरफ से ख़त आता है। तो अमीर सादतीन दिल ही दिल में सोचता है कि अर्तुगरुल, रियासत के कानून को ना मानने का तुम्हें हिसाब देना होगा। तो दूसरी तरफ अर्तुगरुल का एक बेटा पैदा होता है। इस पर तैमूर साहब और आरिफ साहब मुबारकबाद देते हैं अर्तुगरुल साहब को। और फिर अर्तुगरुल अपने बेटे को देखता है और शुक्र अदा करता है। और फिर अर्तुगरुल अपने बेटे का नाम बताता है जो कि सुलेमान शाह ने बताया होता है, और वो अपने बच्चे का नाम गुंदुज रखता है। जुलजान और सारम कबीले वापस आते हैं और फिर सारम और जुलजान भी खेमे में आ जाते हैं और अर्तुगरुल से मिलते हैं। और अर्तुगरुल जुलजान से पूछता है कि तुम नोयान के हाथों से कैसे निकले। इस पर जुलजान कहता है कि अमीर सादतीन के सिपाहियों ने मुझे बचाया है। इस पर अर्तुगरुल हैरान हो जाता है। तो दूसरी तरफ नोयान गार में तुर्गत की गर्दन काटने वाला होता है, लेकिन शहजादा शहीर उसे रोकता है और कहता है कि बतौर सुल्तान मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि तलवार पीछे करो। शहजादा कहता है कि मंगोल सिपाही 50 भी मिल जाएं तो वो तुर्गत सिपाही का मुकाबला नहीं कर सकते, इसलिए मैं तुर्गत सिपाही को अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल करना चाहता हूँ। इस पर नोयान कहता है कि मेरी तलवार आपके हुक्म के ताबे है। गुंजागुल कहती है कि अगर तुर्गत सुल्तान की बैत कर ले तो हम अपनी खिदमत के लिए इसे इस्तेमाल करेंगे। और शहजादा शहीर भी कहता है कि तुर्गत जैसे बहादुर सिपाही को मैं अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल करना चाहता हूँ और अपनी फ़ौज में देखना चाहता हूँ। और अगर तुर्गत मेरी बैत नहीं करता तो जो भी करना हुआ मैं खुद करूँगा। इस पर तुर्गत गुस्से में कहता है कि भाड़ में जाओ तुम और तुम्हारी सल्तनत। और फिर शहजादा हुक्म देता है सिपाहियों को कि वो तुर्गत को बांध दें। गुंजागुल पूछती है कि क्या कबीलों को आपने ख़त लिखा है, और फिर शहजादा शहीर ख़त देकर चला जाता है। दूसरी तरफ कबीले में जुलजान सारी कहानी बताता है कि शहजादा शहीर जिंदा है। अर्तुगरुल तैमूर साहब से कहता है कि मुझे शक था कि अमीर सादतीन ने कोई ना कोई चाल चलनी है, और उसने सबसे बड़ी चाल जुलजान को बचाकर की है, और उसने जुलजान की जान बचाकर हम पर एहसान किया है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पर नए आ रहे तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि हम अर्तुगरुल ड्रामे के पूरे सीज़न लेकर आएंगे। और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू अवर चैनल। आज हम बात करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल गाज़ी के सीज़न 2 के आने वाले एपिसोड के बारे में। जैसा कि आपने पिछली किस्त में देखा था कि जुलजान मंगोल सिपाहियों को चकमा देने में कामयाब हो जाता है और भागने लगता है, लेकिन उसे ठोकर लगती है और वो गिर जाता है। लेकिन जुलजान बहादुरी के साथ 1-2 मंगोल सिपाहियों को ढा देता है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा होने की वजह से जुलजान को वो पकड़ लेते हैं। तो इतने में अमीर सादतीन के सिपाही आ जाते हैं और मंगोल सिपाहियों के साथ लड़ते हैं और जुलजान की जान बचाते हैं। दूसरी तरफ सारम और उसके सिपाही जो कि तलाश में निकले होते हैं नोयान की, तो इतने में बामसी और दुआन आते हैं और कहते हैं कि भाई हमें कोई निशानात नहीं मिले। तो इतने में अमीर सादतीन के सिपाही आते हैं और कहते हैं सारम साहब से कि कारवां सराय में अमीर सादतीन आपका इंतज़ार कर रहे हैं और कहते हैं कि कोई ज़रूरी मामला है और वो आपसे मिलना चाहते हैं। सारम अपने सिपाहियों से कहता है कि कबीले वापस चले जाएं और दूसरे सिपाहियों से कहें कि वो तलाश में रहें। तो दूसरी तरफ आगे आप ये भी देखेंगे कि जुलजान को अमीर सादतीन के सिपाही पकड़ के लाते हैं कारवां सराय में। अमीर सादतीन जुलजान से कहते हैं तुम सुल्जूक सल्तनत के महफूज हाथों में हो, परेशान मत हो। और फिर अमीर सादतीन को पैक जुलजान से पूछते हैं कि तुम कौन हो और मंगोल सिपाहियों के साथ क्या कर रहे थे। और फिर जुलजान कहता है कि मैं काई कबीले के सुलेमान शाह का बेटा जुलजान हूँ और नोयान के सिपाही मुझे कत्ल करने वाले थे। और फिर जुलजान कहता है कि आपके सिपाहियों ने मुझे बचाया, आपका शुक्रिया। इस पर अमीर सादतीन कहता है कि तुम्हारे बाबा ने हमारी रियासत के लिए जो किया हम हमेशा उनकी कदर करते हैं।
اور پھر زلجان پوچھتا ہے کہ آپ کون ہیں، اور پھر سعادتین جواب دیتا ہے کہ میں ریاست کا امیر ہوں۔ تو دوسری طرف غنی اور ترگت منگول سپاہیوں پر گھات لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو اتنے میں نویان کا مہمان آتا ہے تو منگول سپاہی کہتے ہیں کہ نویان تمہارا انتظار کر رہا ہے، اور پھر ترگت اور غنی ان کے نشانات کا پیچھا کرتے ہیں، اور پھر ترگت اور غنی وہ غار دیکھ لیتے ہیں جس میں نویان اور گنجا گل ہوتے ہیں۔ غار میں شہزادہ شہیر کے پاس نویان آتا ہے اور کہتا ہے کہ کچھ ترک سرداران آئے ہیں اور وہ آپ کی بیعت کرنا چاہتے ہیں۔ سرداران آتے ہیں اور شہزادہ شہیر کے ہاتھ کا بوسہ لیتے ہیں۔ اس پر شہزادہ شہیر کہتا ہے میری حکمرانی میں آپ کے قبیلوں میں امن اور انصاف قائم ہوگا۔ آگے آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ سارم کاروان سرائے میں امیر سعادتین کے پاس آتا ہے، اور پھر سارم امیر سعادتین سے ملتا ہے تو امیر سعادتین سپاہیوں کو حکم دیتا ہے کہ وہ زلجان کو بھیجیں، اور پھر سارم اور زلجان ایک دوسرے سے ملتے ہیں، اور پھر سارم زلجان سے پوچھتا ہے کہ تم نویان کے ہاتھوں سے کیسے نکلے۔ اس پر امیر سعادتین جواب دیتا ہے کہ میرے کچھ سپاہی کھوج میں تھے اور انہوں نے زلجان کو بچایا، اور پھر سارم کہتا ہے کہ شہزادہ شہیر کدھر ہے۔ زلجان کہتا ہے کہ وہ غار میں قید ہے۔ سارم پوچھتا ہے کہ کیا غار کا تمہیں پتہ ہے؟ اس پر امیر سعادتین جواب دیتا ہے کہ انہوں نے اس کی آنکھوں پر پٹی باندھی تھی۔ اگر مجھے پتہ ہوتا کہ غار کہاں ہے تو میں کافی دیر پہلے نکل گیا ہوتا اور نویان سے نمٹ چکا ہوتا۔ ترگت اور غنی چھپکے سے نویان، شہزادہ شہیر اور گنجا گل کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ترگت پرانے خیالوں میں گم ہو جاتا ہے کہ جب ترگت کو اور شہزادہ شہیر کو صلیبیوں نے پکڑا تھا۔ امیر سعادتین کو پیک سارم سے کہتا ہے کہ جب تم قبیلے واپس جاؤ اور پھر انہیں بتاؤ میرے احسانات کے بارے میں، اور پھر امیر سعادتین کہتا ہے کہ ہجرت کے لیے اہلیت کی جگہ سب سے بہتر ہے، اور پھر سارم جواب دیتا ہے کہ قبیلے کے سردار بھی اہلیت کی طرف ہجرت کرنا چاہتے ہیں، اور پھر امیر سعادتین کہتا ہے کہ یہ تو اچھا ہو گیا، اس صورت میں فوراً اپنی تیاریاں شروع کر دیں، اور پھر زلجان اور سارم کاروان سرائے سے چلے جاتے ہیں قبیلے کی جانب۔ تو دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ ترگت اور غنی گھات لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن منگول سپاہی ترگت کو گھیرے میں لے لیتے ہیں۔ ترگت بڑی بہادری کے ساتھ کافی سارے منگول سپاہیوں کو مار دیتا ہے، لیکن کافی سارے منگول سپاہیوں کی وجہ سے ترگت بھی پکڑا جاتا ہے، اور منگول سپاہی نویان کی غار میں ترگت کو لے کر آتے ہیں۔ نویان ترگت سے پوچھتا ہے کہ کیا کسی کو پتہ ہے کہ تم یہاں آئے ہو؟ اس پر ترگت جواب دیتا ہے کہ نہیں، لیکن بھائی جلد تمہارے گریباں پر ہاتھ ڈالیں گے، اور پھر نویان اپنی تلوار نکالتا ہے اور ترگت کی گردن کاٹنے والا ہوتا ہے۔ کاروان سرائے میں امیر سعادتین کے پاس ریاست کی طرف سے خط آتا ہے، تو امیر سعادتین دل ہی دل میں سوچتا ہے کہ ارطغرل، ریاست کے قانون کو نہ ماننے کا تمہیں حساب دینا ہوگا۔ تو دوسری طرف ارطغرل کا ایک بیٹا پیدا ہوتا ہے۔ اس پر تیمور صاحب اور عارف صاحب مبارکباد دیتے ہیں ارطغرل صاحب کو، اور پھر ارطغرل اپنے بیٹے کو دیکھتا ہے اور شکر ادا کرتا ہے، اور پھر ارطغرل اپنے بیٹے کا نام بتاتا ہے جو کہ سلیمان شاہ نے بتایا ہوتا ہے، اور وہ اپنے بچے کا نام گندوز رکھتا ہے۔ زلجان اور سارم قبیلے واپس آتے ہیں، اور پھر سارم اور زلجان بھی خیمے میں آ جاتے ہیں اور ارطغرل سے ملتے ہیں، اور ارطغرل زلجان سے پوچھتا ہے کہ تم نویان کے ہاتھوں سے کیسے نکلے۔ اس پر زلجان کہتا ہے کہ امیر سعادتین کے سپاہیوں نے مجھے بچایا ہے۔ اس پر ارطغرل حیران ہو جاتا ہے۔ تو دوسری طرف نویان غار میں ترگت کی گردن کاٹنے والا ہوتا ہے، لیکن شہزادہ شہیر اسے روکتا ہے اور کہتا ہے کہ بطور سلطان میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ تلوار پیچھے کرو۔ شہزادہ کہتا ہے کہ منگول سپاہی 50 بھی مل جائیں تو وہ ترگت سپاہی کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس لیے میں ترگت سپاہی کو اپنی خدمات کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہوں۔ اس پر نویان کہتا ہے کہ میری تلوار آپ کے حکم کے تابع ہے۔ گنجا گل کہتی ہے کہ اگر ترگت سلطان کی بیعت کر لے تو ہم اپنی خدمات کے لیے اسے استعمال کریں گے، اور شہزادہ شہیر بھی کہتا ہے کہ ترگت جیسے بہادر سپاہی کو میں اپنی خدمات کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہوں اور اپنی فوج میں دیکھنا چاہتا ہوں، اور اگر ترگت میری بیعت نہیں کرتا تو جو بھی کرنا ہوا میں خود کروں گا۔ اس پر ترگت غصے میں کہتا ہے کہ بھاڑ میں جاؤ تم اور تمہاری سلطنت، اور پھر شہزادہ حکم دیتا ہے سپاہیوں کو کہ وہ ترگت کو باندھ دیں۔ گنجا گل پوچھتی ہے کہ کیا قبیلوں کو آپ نے خط لکھا ہے، اور پھر شہزادہ شہیر خط دے کر چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف قبیلے میں زلجان ساری کہانی بتاتا ہے کہ شہزادہ شہیر زندہ ہے۔ ارطغرل تیمور صاحب سے کہتا ہے کہ مجھے شک تھا کہ امیر سعادتین نے کوئی نہ کوئی چال چلنی ہے، اور اس نے سب سے بڑی چال زلجان کو بچا کر کی ہے، اور اس نے زلجان کی جان بچا کر ہم پر احسان کیا ہے۔ تو دوستو کیسی لگی آپ کو ویڈیو؟ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرنا، چینل پر نئے آ رہے تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ ہم ارطغرل ڈرامے کے پورے سیزن لے کر آئیں گے، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔